तारीख 5वीं है आज आप फर्ज जुमेरात दी है। बाबा उस्मान साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। बाबा उस्मान साहब क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत है? अल्लाह पाक दा करम खुदा दा जबरदस्त हो गया बाबा जी। पहले तो आज तारीख और दिन बता दें और मुकम्मल गाइडलाइन दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह तारीख 5वीं है आज आप फर्ज जुमेरात दी है। 8 जाड़े इंतजार विच खड़न से बाबा उस्मान जुमेरात दी वीडियो ऑफर आज कितनी देंदे आज ऑफर ए मेरे को पता है जेड़े लोग घिनण वाले होंदे अगे पीछे रास्ता नहीं करेंदे वो जुमेरात दा वो आदन ऑफर होंदी है 10,000 जानवर घट मिलते आज मफाद चावे आज जुमेरात दा है आज ऑफर है आज एक बार है बकरे ना सेट है आज वो भी सारी की सारी इस टाइम करात हो चुकी है। कोई 15 महीने दी एक करातियां खड़ियां बिल्कुल ये आपके सामने जाहिर है अल्हम्दुलिल्लाह से। ये जो बकरी आप सामने देख रहे हैं ना जबरदस्त मोल छोड़ा जी कितना वधी आज जेला बारे का असल बीतला काले शमोर जम्मू आज काले शमोर आज जुमेरात दिया फर है आज दिया फर। और कितने घंटे का टाइम होगा, कितने घंटे का टाइम देंगे आप इस लाट को लेने के लिए? टाइम इंशाल्लाह अच्छा रफ्ता करन कल 12 बजे का टाइम है। ज्यादा टाइम मैं कहूँ कह नहीं होता न ज्यादा टाइम है मैं कहूँ जा फिर जा ए जानवर यही गालों बारो ए वीडियो ठीक है तेरा मैदा है हर बंदा ए जरा पछाण वाले होता ना वो खुद पछाण गिनदन ए माल है जितने कोई जानवर गिने माल बाबा उस्मान दा नहीं मुक सकता। कार्गो फ्री होगी, कार्गो आज जुमेरात है जुमेरात दिया फर आज कार्गो फ्री है आज दिया फर है आज 10,000 आज मैं ऑफर आ बैठा बिल्कुल जानवर घट दे 10,000 घट ना देवा मैं को बाबा ही ना खा है। जबरदस्त कितने ऑफर पूरे पाकिस्तान के कोई नहीं दे सकता बगैर बाबा उस्मान के कोई माल सस्ता माल होंगे होसन रात कार्गो थे पहली रात कार्गो थे आज 30 जा रहा है इतनी बस आती है फॉर्म के उत्ते 100-150 जानवर रोज दी सेल थींदे माल फालतू सोना बीतले बकरियां दी दर्जन माल दा वो किथा वधी तू आज रेट ते छोड़ जुमेरात दा आज बाबा उस्मान तक कितनी ऑफर देंगे? वो जो पहले वाली लाटन लगी थी वो सारी आपने पहले जी लाटा हन सारे वेक गए ए नवियां बकरियां हैं नवी लाट 12 बकरियां अजर माल दा पैसे छोड़ क्या पैसे 12 बकरियां दे बिल्कुल और तू पहले ये 12 बकरियां गब्बड़ बकरियां दी कीमत तू छोड़ आज बाबा उस्मान क्या तक ऑफर देंगे? जबरदस्त हो गया माशाल्लाह जबरदस्त ऑफर कोई ना देती बगैर बाबा उस्मान दे जबरदस्त क्योंकि बाबा जी अल्हम्दुलिल्लाह से आपको पता है 10,000 रुपया जानवर वैसे भी सस्ता माल खड़े चा मक्खी चीने बकरे राजनपुर गुलाबी कुर्बानी वाले बकरे खुद मौजूद। बाबा जी ये बर्फबारी में भी चल सकती है अगर कोई बर्फ का इलाका हो या बर्फबारी आवे इतना और ठंडे इतना मैं किनु खड़े थिया ज्यादा ठंड भी पासे कितना ही कहना होती बिल्कुल अच्छा माल है वो माल था आज रेट छोड़ जुमेरात दिया फारे हुआ कितना और कार्गो भी फ्री है इतने उनको चांसेस है 10,000 जानवर घट देना पे जुमेरात दिया फारे दूसरा ड्राइवरी खुद मरी है जहाँ भी आप पहुँचाना चाहें पूरे पाकिस्तान के 12 बकरियां 1,000 रुपया जानवर पूरे पाकिस्तान का है ये 12,000 लगे 15,000 रुपया लगे कार्गो का ये मैदा होती जबरदस्त हो गया बाबा जी क्या ही बात है क्या बात है क्या जुमेरात दिया फारे वो 12 जानवर 2,64,000 रुपया 2,64,000 रुपया 2,64,000 है भाई इतनी ऑफर कौन दे दे बगैर बाबे उस्मान। चले फिर भी ऊपर वाले जो 4,000 है वो भी गुंजाइश कर दे कोई गाल कह नहीं 2,64,000 दे विचों 4,000 रुपया आज जुमेरात है तू फैलो वही माफ है 10,000 रुपया फी बकरी भी सस्ती है और 4,000 रुपया ऊपर वाला भी है यानी कि आपने छोड़ और कार को भी फ्री दे कार कोई मीडिया वे जमाल दी वो पूरा पाकिस्तान के फिर मुल्क खाले जब पाकिस्तानी मेरे दोस्त भिरावो अच्छे बंदे नाल तल्लुकात रखो
راجے کو بچ بنو زبردست مجھے زبردست نمبر کو بچ بنو یعنی کہ آج رات کو ٹوکن بیانہ لگوائیں کل منگوائیں یہ جانور آج شام دا رابطہ کرن ٹوکن بیانہ لوان نہیں آ سکتے ایک نہیں ماہ تک میں مالی روک سکتا ہوں زبردست زبردست بالکل یہ زبردست جانور بکریا یہ قریب سے بھی ان کو چیک کروا رہا ہے بالکل زبردست یعنی کہ سردی بہت ان کو محسوس بھی نہیں ہوتی اتنا سردی محسوس ہے یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے جانور سامنے جانور جل مال دائے زبردست 4 لیٹر اے بکریاں جلے بیاہ ونجن 4 لیٹر یعنی کہ 12 بکریاں صرف 2,60,000 میں لے رہے ہیں کار کو بھی ساتھ یعنی کہ اگر 3 مہینے 4 مہینے کے بعد یہ بچے دے دیں تو 2 بکریوں کے دو ایک بکری بچے دے رہے یا 2 بکریاں قیمت ہے بالکل 2 بکریاں فریجن 2 بکریاں بیاہ ونجن ایک قیمت انہیں نکتی ویسی 2 بکرے دی بالکل 2,60,000 دے زبردست ہو گیا بابا جی زبردست ہو گیا اچھا آپ 2 بکریاں بچہ کے چل بالکل صرف 4 مہینے دی خدمت 5 مہینے دی خدمت تو کر بکریاں 2,60,000 یہ 2 بکریاں نکال دے سر 10 بکریاں بچہ کے چلو 4 مہینے جا یعنی کہ اس طرح سمجھے 10 بکریاں ان کو فری میں مل رہی ہیں فری ہیں 10 بکریاں زبردست 4-5 بکریاں 4 مہینے دی خدمت کرے 2 بکریاں دی قیمت کٹی ونجن 2,60,000 ہے وہ بالکل 12 بکریاں زبردست کون دے 12 بکریاں 2,60,000 ہے کوئی بھی آج اس طرح آفر نہیں دے گا نہ اس طرح کا کسی کے پاس مال ہوتا ہے جیسے فال مالیں اے 12 بکریاں 2,60,000 دے ویچ دے بکریاں میں فری دیتا ہوں زبردست یعنی کہ بڑے فارموں کو بھی آپ چیلنج کر رہے ہیں یہ دعویٰ ہے آپ بڑے فارم میں آلے دھوکھا کریں دن بالکل مال گھنٹن کوئی مال گھن رابطہ کر بابا عثمان نال کتا ودی روزانہ دی کار کو تھینیے 4 مہمان 8 مہمان اتنا 24 گھنٹے میں کنوائے بالکل زبردست بابا جی اپنا نمبر بھی شیئر کر دیں اور لائیو لوکیشن بھی بتا دیں ہمارے فارم کے نمبر 0-335 263 87 نمبر ہے لوکیشن سدا ڈیرہ غازی کھائے اسے ٹائم آون رات دے 12 بجے 1 بجے آون منشی اٹھو اپنے فارم یعنی کہ جیسے ہم آنا چاہیں آ سکتے ہیں ہمارے فارم کے اوپر انشاءاللہ آ سکتے ہیں بالکل زبردست ہے معاشرہ سے اپنی گاڑی سے آون لوکیشن بھیجے تم بالکل یعنی کہ دھوکہ فراڈ سے پاک ہے یہ جانور بھی پاک ہے الحمدللہ سے بے ہے بے نقص بے داغ جانور ہیں آپ کے سامنے آپ کو نزدیک سے بھی چیک کروا رہے ہیں یہ جانور سارے کے سارے جل مال دا ہے وہی بخت مال ہے یہ کون دیں دے بغیر بابے یعنی کہ یہ آفر غریب امیر کے لیے برابر ہے جو بھی لینا ساکو یہی پایا ہاں ایک شوق بھی ساکو شوق جی میں کچھ شوق تھے یہ مال پالن تھا بکرے پالن تھا زبردست ایک جارے پالے سو مال ساری زندگی تک دعا کر یعنی کہ ایک یہ ایسا شوق ہے کہ الحمدللہ ایک بکری بھی شوق لایا ہاں یہ شوق دے نال مالا پال بکریاں پال کے اپنی غربت ڈالو بالکل زبردست ہو گیا چلیں ٹھیک ہو گیا بابا جی الحمدللہ سے آج کی آفر آپ نے چیک کی ہے ایک الحمدللہ سے دنگ آفر ہے اگر آپ دوستوں کو یہ لاٹ چاہیے 2,60,000 روپے میں کار کو فری جدی آفر میں دینا پیا آج شام کا کل 12 بجے کا ٹائم ہے زیادہ آفر کا ہی نہیں بالکل زبردست ہو گیا ماشاءاللہ 2,60,000 دے وچ بابا عثمان لے لا پے بالکل کار کو بھی فری ہے 4 لاکھ 3.5 لاکھ جا یعنی کہ وہ زوم کر کے جانور دکھا دیتے ہیں کہ یہ اتنے جانور ہیں اتنے سائز کے پیا مجھے بزرگو وہ دماغ نہ سوچو بالکل یہ جانور تو کو بے دے سن 3 لاکھ 3.5 لاکھ دے میں آج بابے عثمان کو 2,60,000 دے 12 جانور جلدی کر ٹوکن جانور ٹھیک ہو گیا 12 جانور تو بھیج ٹھیک ہو گیا بہت شکریہ الحمدللہ سے یہ بابا عثمان جی کی آفر آپ نے چیک کی ہے 12 کا سیٹ 2,60,000 روپے میں جمعرات کی ایک سستی ترین آفر اوپر سے جمعرات بھی الحمدللہ سے اور سستے جانور اگر آپ دوستوں نے پرچیزنگ کرنی ہے تو لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفنس حسن گوڈ فارم الحمدللہ سے باقی نیکسٹ ویڈیو میں جلد ملاقات ہوگی دعاؤں میں یاد رکھا کریں اوکے